अस्सलाम वालेकुम। डिव न्यूज़ आर में मैं हूँ राबिया मिर्जा। सबसे पहले एक नज़र हेडलाइंस पर। कबूलियत, आफियत और बख्शिश की रात शब-ए बारात। मुल्क भर में आज शब-ए बारात मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाई जा रही है। कोरोना वायरस के सबब इस बाबरकत रात को फर्जंदान इस्लाम घरों में ही शब-ए बेदारी, नवाफिल और जिक्र, खुसूसी इबादत का एहतमाम कर रहे हैं। खुसूसी दुआओं में कोरोना की वबा और कर्ब की मौजूदा फ़िज़ा में अल्लाह से रहम और करम और पनाह तलब की जाएगी। मुल्क में कोरोना की तीसरी लहर शिद्दत इख्तियार कर गई। एक रोज़ में 4,525 नए केसेस रिपोर्ट, 41 अफराद ने दम तोड़ा। मुस्बत केसेस की मजमूई शरह 11% से बढ़ गई। 26 शहरों में शरह 8% से ज़ायद रिकॉर्ड। सवात 23, पेशावर 22 और लाहौर में कोरोना टेस्ट मस्बत आने की शरह 17% रही। पाकिस्तान में कोरोना वबा की तीसरी लहर बेकाबू। लाहौर, इस्लामाबाद और पेशावर के अस्पतालों में कोरोना मरीजों का दबाव बढ़ गया। इस्लामाबाद में पॉली क्लिनिक अस्पताल में 182 हेल्थ केयर वर्कर्स को कोरोना हो गया। मुल्क भर में हेल्थ केयर वर्कर्स की वैक्सीन रजिस्ट्रेशन बंद कर दी गई। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन का दावा। मुल्क भर में कोरोना से बचाव की वैक्सीनेशन जारी। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब का कहना है कि विफाक इजाज़त दे, सूबाई हुकूमत खुद वैक्सीन खरीद लेगी। कोरोना वायरस साजिश नहीं, हकीकत है। लोग वैक्सीन ज़रूर लगवाएं, मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। कोरोना के बढ़ते केसेस के पेश नज़र महकमा तालीम पंजाब का तमाम निजी स्कूल्स बंद रखने का ऐलान। लाहौर, फैसलाबाद और गुजरावाला में मास्क न पहनने वालों पर मुकदमात दर्ज। फैसलाबाद में SOPs की खिलाफ वर्जी पर 24 तिजारती मराकज़, 14 रेस्टोरेंट्स और एक शादी हॉल सील कर दिया गया। कैटेगरी C मुल्कों के मुसाफिरों की आमद पर पाबंदी से मुतल्लिक नया हिदायतनामा जारी। पंजाब में 12% से ज़ायद मस्बत केसेस वाले अजला में शादियों पर पाबंदी। इंडोर और आउटडोर डाइनिंग पर भी मुकम्मल पाबंदी आयद। रेस्टोरेंट से सिर्फ टेक अवे की इजाज़त होगी। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत काबीना कमेटी का इजलास। बैनुल अज़ला ट्रांसपोर्ट पर पाबंदी का फैसला ट्रांसपोर्ट कमेटी करेगी। मरियम नवाज का जारहाना रवैया, पीपल्स पार्टी की नई हिकमत अमली बना ली। हमजा शहबाज से रवाबित बढ़ाने का फैसला। बिलावल भुट्टो जल्द हमजा से रब्ता करेंगे। PDM सरबराही कमेटी में भी मरियम नवाज की बजाय हमजा शहबाज को शामिल करने की तजवीज़ देने पर गौर। मरियम नवाज के सख्त बयानिए के साथ चलना मुश्किल है। मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में शहबाज शरीफ की दरख्वास्त जमानत पर समाअत। लाहौर हाई कोर्ट ने नैब को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। समाअत 13 अप्रैल तक मुलतवी। जस्टिस सरदार सरफराज डोगर की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। तहसील फैजगंज के थाना कोट लालू की हदूद में तेज रफ्तारी के बायस ट्रैफिक हादसा। 4 तालिब इल्मों समेत 5 अफराद जान की बाजी हार गए, 2 जख्मी। जान बहक होने वालों की उम्रें 10 से 20 साल हैं। मरने वालों के वरसा और शहरियों का एहतजाज। मेहरान नेशनल हाईवे बंद कर दी। मुल्क भर में पोलियो से बचाव मुहिम का आगाज। 5 साल तक के 4 करोड़ बच्चों की वैक्सीनेशन का हदफ। 2,85,000 हेल्थ केयर वर्कर्स मुहिम में शरीक। कोरोना SOPs पर मुकम्मल अमल दरामद करते हुए बच्चों को कतरे पिलाए जाएंगे। बलोचिस्तान में महकमा सेहत की हड़ताल के पेश नज़र इंसदादे पोलियो मुहिम 5 अप्रैल तक मुलतवी।
اور نہر سوئز میں پھنسے تائیوان کے مال بردار بحری جہاز کو 1 ہفتے بعد نکال لیا گیا۔ ریسکیو ٹیموں کی محنت کے باعث جہاز دوبارہ سفر کے قابل ہو گیا۔ تجارتی راستہ جہازوں کی مکمل آمد و رفت کے لیے کھولنے کا تاحال اعلان نہیں کیا گیا۔ بحری جہاز کے پھنسنے سے عالمی تجارت کو اربوں ڈالر کا نقصان ہوا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بڑھتے ہیں خبروں کی تفصیلات کی جانب۔ الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته ہے نور سحر چہرے سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے۔ قبولیت، عافیت اور بخشش کی رات شب برات۔ ملک بھر میں آج شب برات مذہبی عقیدت اور احترام کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ فرزندان اسلام کی جانب سے خصوصی محافل کا بھی اہتمام۔ کرونا وائرس کے سبب اس بابرکت رات کو فرزندان اسلام گھروں میں ہی شب بیداری، نوافل اور ذکر کی خصوصی عبادات کا اہتمام کر رہے ہیں۔ خصوصی دعاؤں میں کرونا کی وبا اور کرب کی موجودہ فضا میں اللہ سے رحم اور کرم اور پناہ طلب کی جائے گی۔ کرونا وائرس کے خدشات کے باعث حکومتی ہدایات پر ہونے والے اسمارٹ لاک ڈاؤن کی وجہ سے شب برات کے سلسلے میں ملک بھر کی بیشتر بڑی بڑی مساجد میں ہر سال کی طرح ہونے والے محافل اور ذکر کی تقاریب اس برس منعقد نہ ہو سکیں گی۔ اللہ رب العزت کے حضور گناہوں سے توبہ، بخشش اور مغفرت، ایمان اور سلامتی، رزق کی کشادگی اور پاکستان کی سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی جائیں گی۔ لاکھوں شہری قبرستانوں میں اپنے پیاروں کی قبروں پر فاتحہ خوانی کریں گے۔ شب برات کے سلسلے میں شہر بھر میں مختلف مساجد کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا ہے، جبکہ شہر کے مختلف مارکیٹس، بازاروں اور قبرستانوں کے باہر اور اسٹالز پر گلاب کے پھول اسٹاک کر لیے گئے ہیں۔ شب برات کی مناسبت سے نذر و نیاز کا بھی خصوصی اہتمام جاری۔ شب برات کے اہتمام میں کل روزہ بھی رکھا جائے گا۔ شب برات کی مناسبت سے نذر و نیاز کا بھی خصوصی اہتمام جاری۔ شب برات کے احترام میں کل روزہ بھی رکھا جائے گا۔ کملی والے کی نگری میں گھر مانگ لو، مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے۔ کملی والے کی نگری میں گھر مانگ لو، مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے۔ چاندنی میں ہے ڈوبے ہوئے دو۔ لاہور میں کرونا وائرس کے بڑھتے کیسز کے پیش نظر پنجاب حکومت نے سخت اقدامات کا فیصلہ کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا ہے کہ 1 اپریل سے شادی کی تقریبات، انڈور اور آؤٹ ڈور ڈائننگ پر مکمل پابندی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ میں بتایا کہ ہفتے میں 2 روز دکانیں بند رہیں گی۔ کمرشل مارکیٹس اور دکانوں کی ٹائمنگ 6 بجے تک ہوگی۔ ریسٹورینٹس میں انڈور اور آؤٹ ڈور ڈائننگ پر مکمل پابندی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ 1 اپریل سے وہ اضلاع جہاں شرح 12% سے زائد ہے، لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا ہے۔ لاک ڈاؤن 11 اپریل تک جاری رہے گا۔ پنجاب حکومت نے کرونا کے بڑھتے کیسز کے پیش نظر لاہور میں پبلک ٹرانسپورٹ، میٹرو اور اورنج لائن ٹرین بند کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ پابندی کا اطلاق 1 اپریل سے ہوگا۔ کابینہ کمیٹی نے NCOC کے فیصلوں پر سختی سے عمل درآمد کے لائحہ عمل کی بھی منظوری دے دی۔ مائکرو اسمارٹ لاک ڈاؤن کی پالیسی اختیار کی جائے گی۔ ماسک پر سختی سے پابندی ہوگی۔
कोरोना वायरस साजिश नहीं हकीकत है। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब का कहना है कि लोग वैक्सीन ज़रूर लगवाएं, मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब ने कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इमरान खान 13 माह बाद कोरोना से महफूज रहने का कह रहे हैं। आज जब वज़ीर आज़म खुद तकलीफ से गुजरे तो लोगों को तलकीन कर रहे हैं। विफाक इजाज़त दे, सूबाई हुकूमत कोरोना वैक्सीन खुद खरीद लेगी। कोरोना मस्बत वाले घर से बाहर निकाल कर अपने दोस्त और घर वालों का नुकसान कर रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि इंसदादे पोलियो मुहिम 4 अप्रैल तक जारी रहेगी। गुज़िश्ता साल जुलाई से अब तक पोलियो का कोई केस सामने नहीं आया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून से बढ़ते इख्तलाफात के मामले पर नई हिकमत अमली तैयार करते हुए हमजा शहबाज से राबते बढ़ाने का फैसला कर लिया। पीपल्स पार्टी ने मरियम नवाज का तोड़ निकाल लिया। मरियम नवाज की बजाय हमजा शहबाज से रवाबित बढ़ाने पर गौर शुरू। इस सिलसिले में बिलावल भुट्टो का जल्द हमजा शहबाज से राबते का इम्कान है। ज़राए पीपल्स पार्टी के मुताबिक हमजा शहबाज मरियम नवाज के निस्बत मुअत्तदिल हैं। पीपल्स पार्टी PDM की सरबराही कमेटी में भी मरियम की बजाय हमजा शहबाज को शामिल करने की तजवीज़ देने पर गौर करेगी। बिलावल भुट्टो ये भी कह चुके हैं कि पंजाब पर हमजा शहबाज का हक है। मरियम नवाज के सख्त बयानिया के साथ चलना मुश्किल है। PDM के आइंदा सरबराही इजलास में पीपल्स पार्टी अपना मौक़िफ़ पेश करेगी। किसानों को बारदाना फराहमी का आगाज़ 1 अप्रैल से होगा। फिरदौस आशिक अवान ने कहा है कि किसान महकमा खुराक के दफ्तर से बाआसानी बारदाना हासिल कर सकेंगे। मावन खसूसी इतलात पंजाब ने अपने ट्वीट में बताया कि पंजाब हुकूमत की जानिब से गंदम की फ़ी मन कीमत 1800 रुपये मुकर्रर कर दी गई। इस साल पंजाब हुकूमत ने गंदम खरीदारी का हदफ 3.5 की बजाय 5 मिलियन मेट्रिक टन रखा है। बारदाना के 500 बैग्स के लिए सेनेटर इंचार्ज जबकि 1000 से ज़ायद बैग्स के लिए डायरेक्टर फूड से इजाज़त लेना होगी। फिरदौस आशिक अवान ने कहा है कि नून लीग के दौरे हुकूमत में खरीदी गई ज़राई इजनास के मुआवजा तहरीक इंसाफ हुकूमत ने दिलवाया। वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत के मुताबिक किसानों को उनकी फसल का मुआवजा उसी वक्त नकद अदा किया जाएगा। कोरोना SOPs पर अमल न करने वाले खुद कोरोना को वेलकम कर रहे हैं। चौधरी सरवर का कहना था कि मास्क समेत दीगर हिफाजती इक़दामात न करना अपनी जान से दुश्मनी है। गवर्नर पंजाब से सूबाई वजीर हाउसिंग मियां महमूद उल रशीद ने मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने अवाम से कोरोना SOPs पर अमल करने की अपील की है। चौधरी सरवर ने कहा है कि कोरोना का शिकार होना है या इससे बचना है, फैसला हर फर्द के हाथ में है। कोरोना गली मोहल्लों में फैल रहा है, बचाव सिर्फ एहतियात से मुमकिन है। बदकिस्मती से SOPs में लापरवाही से कोरोना फिर से बेकाबू हो रहा है। आज कोरोना का चैलेंज सिर्फ पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया में है। सूबाई वजीर हाउसिंग महमूद उल रशीद ने कहा है कि पंजाब में नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम पर तेज़ी के साथ काम जारी है। नया पाकिस्तान हाउसिंग में मुकम्मल शफाफियत को हर सूरत यकीनी बनाएंगे। कोरोना से बचाव के लिए हर पाकिस्तानी को SOPs पर अमल करना होगा। मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में शहबाज शरीफ की दरख्वास्त जमानत पर समाअत। लाहौर हाई कोर्ट ने नैब को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। शहबाज शरीफ की दरख्वास्त जमानत पर समाअत लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने की। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि तमाम रिकॉर्ड नैब के पास हैं, नैब ने रिकवरी नहीं करनी, अदालत ज़मानत पर रिहाई का हुक्म दे। अदालत ने शहबाज शरीफ की दरख्वास्त पर नैब को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया और समाअत 13 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। भर में कौमी इंसदादे पोलियो मुहिम का आगाज़ हो गया। महकमा सेहत की टीमें घर घर जाकर बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिला रही हैं। मजमूई तौर पर 5 साल तक के 3.5 करोड़ से ज़ायद बच्चों को
قطرے پلائے جائیں گے۔ لاہور، فیصل آباد، ملتان، بہاولپور اور سرگودا سمیت پنجاب بھر میں انسداد پولیو مہم کا آغاز ہو گیا۔ صوبے میں 2 کروڑ سے زائد بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ خیبر پختونخوا میں بھی رواں سال کی دوسری انسداد پولیو مہم آج سے شروع ہوئی ہے، جہاں 64 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو کے حفاظتی قطرے پلائے جائیں گے۔ کراچی سمیت سندھ میں 7 روزہ انسداد پولیو مہم آج سے 4 اپریل تک جاری رہے گی۔ صوبے کے 30 اضلاع میں تقریباً 90 لاکھ بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے۔ بلوچستان میں آج سے شروع ہونے والی انسداد پولیو مہم 1 ہفتے کے لیے ملتوی ہوئی۔ صوبائی محکمہ صحت کے مطابق مہم سرکاری ملازمین کی ہڑتال کے پیش نظر ملتوی کی گئی۔ صوبے کے 33 اضلاع میں اب انسداد پولیو مہم 5 اپریل سے شروع ہوگی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے کلب رجسٹریشن کے لیے شرائط میں نرمی کر دی گئی۔ پی سی بی نے 1 سال کے لیے گراؤنڈ، سوئمنگ پول اور جم کی شرائط میں چھوٹ دے دی، جبکہ رجسٹریشن کے لیے فضل محمود انٹر کلب ٹورنامنٹ میں شرکت کی شرط برقرار رکھی ہے۔ کرکٹ کلب ممبر بننے کا خواہش مند 1 سال تک ضروری شرائط پوری کرے گا۔ پی سی بی نے کلب رجسٹریشن کے لیے 3 کیٹیگریز تشکیل دے رکھی ہیں۔ عالمی وبا کرونا وائرس کے پھیلاؤ سے بچاؤ کے پیش نظر مسجد الحرام اور مسجد النبوی میں رمضان کے دوران آب زمزم کے کولر ہٹانے کا فیصلہ برقرار رہے گا۔ رمضان المبارک میں زائرین حرم میں آب زمزم بوتلوں میں تقسیم کیا جائے گا۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ افطار کے وقت بھی زمزم کی بوتلوں کی ترسیل ضرورت کے مطابق ہوگی۔ مسجد الحرام، مسجد النبوی میں روزانہ 2 لاکھ سے زائد آب زمزم کی بوتلیں تقسیم کرنے کا اہتمام ہے۔ نہر سوئز میں پھنسے تائیوان کے مال بردار بحری جہاز کو 1 ہفتے بعد نکال لیا گیا۔ بحری جہاز کے پھنسنے سے عالمی تجارت کو اربوں ڈالر کا نقصان ہوا۔ نہر سوئز میں پھنسے مال بردار جہاز ایورگیون کو 1 ہفتے بعد نکال لیا گیا۔ جہاز مصری عملے کی کوششوں سے دوبارہ سفر کے قابل ہوا، تاہم ابھی تک یہ واضح نہیں کیا کہ نہر سوئز میں عالمی تجارت کے لیے جہازوں کی مکمل آمد و رفت کب تک بحال ہوگی۔ دنیا کی اہم تجارتی گزرگاہ بند ہونے سے یومیہ 9 ارب ڈالر مالیت کی تجارت متاثر ہوئی۔ تجارتی نقل و حمل کے نقصان کا تخمینہ $400 ملین فی گھنٹہ لگایا گیا ہے۔ مال بردار جہاز گزشتہ منگل کو نہر سوئز میں پھنس گیا تھا۔ نہر سوئز ایشیا اور یورپ کے درمیان مختصر ترین سمندری راستہ ہے۔ 10% سے زائد عالمی تجارت نہر سوئز کے راستے ہی ہوتی ہے۔ آئس لینڈ میں لاوا اگلنے والا آتش فشاں پہاڑ تفریحی مقام بن گیا، جہاں شہری بڑی تعداد میں پہنچ کر تصاویر بنوا رہے ہیں۔ سیاح، سائنسدان اور مقامی شہری لاوا ابلتے پہاڑ کے سامنے تصاویر بنا کر قدرت کے انوکھے عمل کو اپنے لیے یادگار بنا رہے ہیں۔ اس حوالے سے کئی ویڈیوز وائرل ہوئی، جن میں سے ایک شہری کو یہاں انڈے ابالنے جبکہ دوسرے کو ہاٹ ڈاگز بناتے دیکھا جا سکتا ہے۔ ڈیو نیوز کے اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے DivTV.tv۔